अमले की मुबैना गफलत से गंगाराम अस्पताल की नर्सरी में नौमौलूद बच्ची झुलस गई। झुलसने के बाद बच्ची पर जख्म बन गया। झुलसने की वजह पूछने पर अस्पताल अमले ने वालिदैन को नर्सरी से बाहर निकाल दिया। अस्पताल इंतजामिया का कहना है बच्ची को इंक्यूबेटर में डर्मेटाइटिस की शिकायत हुई। बच्ची तक पंजाब हुकूमत का शहरी और इलाकाई तरक्की को मुनज़्ज़म करने के लिए नई अथॉरिटी बनाने का फैसला। पंजाब स्पेशल प्लानिंग अथॉरिटी एक्ट 2025 पंजाब असम्बली में पेश। तमाम डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ को तरक्याती स्कीम शुरू करने से पहले मंजूरी लेना लाजिम होगी। नई अथॉरिटी ज़रूरी ज़मीनों पर हाउसिंग स्कीमें बनने से रोकने में मददगार साबित होगी। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, अपडेट कीजिएगा इस फैसले बारे। हाँ जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पंजाब में लैंड रिफॉर्म्स का बड़ा इक़दाम सामने आ गया है। पंजाब हुकूमत सूबे में शहरी और इलाकाई तरक्की को मुनज़्ज़म करने के लिए नई अथॉरिटी बनाएगी, जबकि नई अथॉरिटी पंजाब स्पेशल प्लानिंग अथॉरिटी के नाम से जानी जाएगी। जबकि तमाम अजला की जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज हैं वो नई सूबाई अथॉरिटी से तरक्याती स्कीम शुरू करने से पहले मंजूरी लेने की लाजिम होंगी। जबकि पंजाब असम्बली में स्पेशल प्लानिंग अथॉरिटी एक्ट 2025 पेश कर दिया गया है। जबकि इसके अलावा पंजाब असम्बली में कायमा कमेटी पर लोकल गवर्नमेंट की एक्ट पर जायजा इजलास भी आज हुआ, जिसमें मजीद इंकशाफ किए गए। जबकि इजलास की अगर मैं बात करता चलूँ तो आज इजलास में ये भी इंकशाफ हुआ कि जो लोकल अथॉरिटीज हैं उनकी डेवलपमेंट की वजह से जो है वो 6000 स्कीम्स जो है वो बन चुकी हैं सूबा पंजाब में, जिसमें 4000 जो है वो नाजायज हैं। जबकि इस मौका पर जो लोकल गवर्नमेंट के सेक्रेटरी हैं मियां शकील, उनका कहना था कि एक जिला में फाटा, LDA, रूडा जैसी जो है वो दीगर डेवलपमेंट अथॉरिटीज मौजूद हैं, जिसकी वजह से बेहंगम स्कीम्स जो है वो काटी जा रही हैं और बेहंगम चीजें जो है वो ग्रोथ की तरफ जा रही हैं। इसीलिए हम बहुत से इजला की ग्रीन, ब्राउन, इंडस्ट्रियल और दीगर लैंड की मार्किंग कर चुके हैं। नई अथॉरिटी इस मार्किंग के तहत चलेगी और तमाम मौजूदा डेवलपमेंट अथॉरिटीज अपना डेवलपमेंट प्लान तैयार करेंगी, जिसके बाद मंजूरी के लिए नई अथॉरिटी का मास्टर प्लान के तहत चलना होगा। जबकि नई अथॉरिटी का काम इजला के मास्टर प्लान को मजीद बेहतर करना और मजीद मौसर करना भी होगा। जबकि वज़ीर आला पंजाब के हदायत के मुताबिक हर जिला का मास्टर प्लान तैयार कर रहे हैं। जबकि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट का मजीद कहना था कि नई अथॉरिटी ज़रूरी ज़मीनों पर मजीद हाउसिंग स्कीम्स बनने से रोकने में मददगार साबित होगी। जबकि अगर मैं आपको बिल के हवाले से बताता चलूँ तो बिल जो है वो बताया जा रहा है कि जमीन के इस्तेमाल को बेहतर बनाने और पायदार मनसूबाबंदी के लिए नई अथॉरिटी बनाई जा रही है। जबकि अथॉरिटी का मकसद मास्टर प्लान, ज़रूरी जोनिंग और जमीन के इस्तेमाल के मेयारात को यकजा करना होगा। जबकि अथॉरिटी को जमीन के इस्तेमाल के मंसूबों, इलाकाई प्लान और मास्टर प्लान की मंजूरी और तरमीम का इख्तियार भी हासिल होगा। जबकि अगर मैं बिल की तफसीलात की बात करूँ तो अथॉरिटी को प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए ज़वाबित बनाने का इख्तियार भी होगा। जबकि जो मास्टर प्लान है वो ये नई अथॉरिटी तैयार करेगी और जो जियो मैपिंग है जमीनों की वो भी की जा रही है। जबकि लोकल गवर्नमेंट का मजीद बताना था कि तकरीबन जो है वो 12 अजला की जो जमीन की मैपिंग है वो कर ली गई है, जो जिसके तहत जो है वो ये नई बनने वाली अथॉरिटी चलेगी। जबकि अगर मैं आपको बताता चलूँ तो जितनी डेवलपमेंट अथॉरिटीज हैं वो अपने मंसूबों के जो तरक्याती प्लान है वो खुद से तैयार करेंगी और उसके बाद जो है ये सूबाई जो नई अथॉरिटी बनने जा रही है इसके मातहत उनको इजाजत लेना होगी, जिसके बाद ये अथॉरिटी जो है वो उन लोकल अथॉरिटीज को बताएगी कि यहाँ पर ये तरक्याती स्कीम कैसी रहेगी, बन सकती है या फिर नहीं बन सकती। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो इसकी तफसीलात के मुताबिक जो ग्रीन लैंड है, जो ज़रूरी ज़मीन है जिन पर जो स्कीमें कट रही हैं उसके खिलाफ भी जो है पंजाब हुकूमत अपना शिकंजा कसेगी और इन स्कीमों के इन ADPs के तहत जो स्कीमें ग्रीन लैंड में बनी होंगी उसके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाइयाँ की जाएंगी। जबकि अगर मैं मजीद आपको बताता चलूँ तो जितने भी लोकल अथॉरिटीज हैं वो जब मनसूबा तैयार करती हैं तो क्योंकि हर अथॉरिटी के जो है वो अपने कवानीन है, इस वजह से जो लोकल गवर्नमेंट है उनको बड़े मसाइल का जो है वो सामना रहता है। इसीलिए जो है ये अथॉरिटी पेश की जा रही है और इस अथॉरिटी में जो सूबाई अथॉरिटी है इसमें तमाम अजला जो है जितने भी इनमें तरक्याती अथॉरिटीज हैं वो पहले अपना प्लान तैयार करेंगी और उसके बाद जो सूबाई अथॉरिटी है उसके मातहत जो प्लान तैयार किया जाएगा उसके बाद जो है वो तरक्याती स्कीम शुरू हो सकेगी। इससे जो है वो पंजाब हुकूमत को सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जो बेहंगम डेवलपमेंट है वो रुक जाएगी और एक तरीके कार से जो है प्लानिंग की जाएगी। जबकि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से हदायत के बाद जो है वो लोकल गवर्नमेंट ने ये शुरू की थी स्कीम और उसके बाद जो है आज जो इजलास बहुत शुक्रिया हमजा खुर्शीद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में थाना शादमा नजर आतिश केस की समाअत। शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन समेत दीगर PTI रहनुमाओं पर फर्द जुर्म आयद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जज मंजर अली गिल ने कोट लखपत जेल में समाअत की। शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत दीगर की जेल में हाजिरी मुकम्मल करवाई गई। अदालत में मुल्जमान ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं अबू बकर तारिक से। अबू बकर तारिक, अपडेट कीजिएगा इस समाअत पर।
آج بالکل عدالت میں 9 مئی کو تھانہ شہادت کے ایک بڑی اہم پیشرفت سامنے آئی ہے، جس میں عدالت نے شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ اس دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں سماعت کی ہے، جس میں شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود الرشید سمیت دیگر ملزمان میں جیل میں حاضری مکمل کروائی۔ عدالت نے پروسیکیوشن کی استدعا پر ملزمان پر ترمیمی فرد جرم عائد کی ہے، جبکہ پروسیکیوشن نے ملزمان پر ترمیمی فرد جرم عائد کرنے کی استدعا کی گئی تھی۔ عدالت نے ملزمان جو عدالت میں ملزمان تھے انہوں نے صحت جرم سے انکار کیا ہے، جبکہ عدالت نے پروسیکیوشن سے گواہان کو طلب کر لیا ہے اور کیس کی سماعت 17 مارچ تک ملتوی کی ہے۔ جی آپ کا شکریہ ابوبکر طارق۔ شہر کی پرانی ٹولنٹر مارکیٹ کے اپ گریڈیشن اور ری ماڈلنگ کا منصوبہ ذاتی وسائل سے شروع ہونے والے ترقیاتی کام کے لیے فنڈز کم پڑ گئے۔ ایل ڈی اے نے ٹولنٹر مارکیٹ اپ گریڈیشن کے فنڈز لینے کے لیے سمری تیار کر لی۔ پنجاب حکومت سے 19 کروڑ 29,98,000 روپے کے فنڈز کی استدعا کی جائے گی۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، اپڈیٹ کیجیے گا اس منصوبے بارے۔ شہر لاہور کی پرانی ٹولنٹن مارکیٹ کی یہ اپ گریڈیشن اور ری مولڈنگ کا منصوبہ ہے۔ ایل ڈی اے نے ٹولنٹن مارکیٹ کی اپ گریڈیشن کا کام تو شروع کر دیا، لیکن ذاتی وسائل سے شروع ہونے والے ترقیاتی کام میں ایل ڈی اے کے پاس فنڈز کی کمی پڑ چکی ہے۔ ایل ڈی اے نے ٹولنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن کے فنڈز لینے کے لیے سمری تیار کر لی اور فنڈز کے حصول کے لیے پنجاب حکومت سے فنڈز کا مطالبہ کیا جائے گا۔ ٹولنٹن مارکیٹ کی بحالی پر 18 کروڑ 73,76,561 روپے کا تخمینہ لگایا ہے، لیکن ایل ڈی اے کی طرف سے تیار ہونے والی سمری میں 19 کروڑ 29,98,000 روپے کے فنڈز کی استدعا کی جائے گی۔ ٹولنٹن مارکیٹ کے اپ گریڈیشن کا کام 3 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا۔ ماہ فروری 2025 کے آغاز میں باقاعدہ طور پر ٹولنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن کا کام شروع کیا گیا اور اس وقت مختلف محکمہ جات مل کر مارکیٹ کے اپ گریڈیشن کا کام کر رہے ہیں، جس میں دکانوں کی فیس اپ لفٹنگ اور یونیفارم بورڈز کی تنصیب، اس کے علاوہ ویسٹ ڈسپوزل سسٹم بنایا جا رہا ہے۔ ہاتھ دھونے کے اسٹیشن، ٹوائلٹس اور صفائی ستھرائی کے اسٹیشن بھی ٹولنٹن مارکیٹ میں تعمیر کیے جا رہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک روانی بہتر بنانے کے لیے سڑکوں کی مرمت، سروس لین اور لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے بیس کی تعمیر کا کام بھی جاری ہے، لیکن ایل ڈی اے کی طرف سے یہ منصوبہ ذاتی وسائل سے شروع کیا گیا اور اب ایل ڈی اے کے خزانے میں فنڈز کم پڑنے کی وجہ سے ٹولنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن کا منصوبہ متاثر ہو رہا ہے، جس کے بعد ایل ڈی اے کے شعبہ انجینئرنگ کی طرف سے 19 کروڑ سے زائد کے فنڈز لینے کے لیے جو سمری ہے وہ پنجاب حکومت کو ارسال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس کا ڈرافٹ تیار کر لیا گیا ہے۔ آپ کا شکریہ زین العابدین۔ رواں سال کا پہلا چاند گرہن کل لگے گا۔ چاند گرہن پاکستانی وقت کے مطابق کل صبح 8:57 پر شروع ہوگا۔ دن کا وقت ہونے کے باعث چاند گرہن پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا۔ چاند گرہن کے حوالے سے مزید بتا رہے ہیں نمائندہ لاہور نیوز سہیل کیسر۔ جی سہیل کیسر، بتائیے گا۔ بالکل جی، رواں سال 14 مارچ کو ایک مرتبہ پھر چاند گرہن لگنے جا رہا ہے۔ چاند گرہن کی ڈیوریشن کیا ہوگی، کہاں کہاں پر یہ ویزیبل ہوگا، کیا پاکستان میں یا پاکستان کے کسی شہر میں دیکھا جا سکے گا یا نہیں، تفصیلات جاننے کے لیے ہم موجود ہیں ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز صاحب کے ساتھ۔ بہت شکریہ عبدالعزیز صاحب۔ سر جی، یہ رواں سال ایک اور چاند گرہن جو ہے وہ لگنے جا رہا ہے، تھوڑا سا مختصراً یہ بتا دیجیے گا کہ یہ ہوتا کیا ہے ہمارے ناظرین کی معلومات کے لیے۔ چاند گرہن جو ہے اس کی مین وجہ تو زمین کی موومنٹ ہے کہ زمین چاند اور سورج کے درمیان میں حائل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے شیڈو چاند پر صحیح نہیں پڑ سکتا اور چاند گرہن ہو جاتا ہے۔ تو یہ رواں سال کا پہلا چاند گرہن ہے، تو پاکستان میں ویزیبل نہیں ہے، یہ نارتھ امریکہ، آسٹریلیا اور افریقہ میں ویزیبل ہے۔ اچھا سر جی، ایک تھوڑا سا مجھے بتا دیجیے گا کہ سورج گرہن ہو یا چاند گرہن ہو تو اس سے متعدد توہمات بھی وابستہ ہوتی ہیں، لوگ مطلب، تو یہ کچھ سائنسی طور پر اس کی توجیہ ہے؟ سائنٹیفکلی تو اس طرح کی کوئی بنیاد نہیں ہے، تو یہ تو علماء حضرات بھی بتا سکتے ہیں اس کے بارے میں، لیکن جو سائنس کی کیلکولیشن ہے اس کے بارے میں ہم اس کی ٹائمنگ وغیرہ صرف بتا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ یہ جو چاند گرہن ہے لگے گا تو ضرور، لیکن پاکستان میں ویزیبل نہیں ہے، اور جہاں تک ہمارا علم ہے کچھ اس سے کوئی جو توہمات وابستہ ہیں ان کی کوئی ایسی حقیقت نہیں، یہ خالصتاً ایک سائنسی عمل ہے۔ جی آپ کا شکریہ سہیل کیسر۔ انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی کے میدان میں یو ای ٹی دنیا کی 205 بہترین جامعات میں شامل۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی کیو ایس رینکنگ میں مسلسل تیسرے سال بہتری آئی۔ کیو ایس یونیورسٹی رینکنگ کے مطابق یو ای ٹی امسال دنیا کی 551 اور 760 جامعات میں شامل۔
वाइस चांसलर डॉक्टर शाहिद मुनीर का कहना है कि असातिज़ा और तलबा ने मिलकर इस कामयाबी को मुमकिन बनाया है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं आतिफ परवेज से। जी आतिफ, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, दुनिया भर की जामियात की दर्जाबंदी जारी करने वाले अदारे QS ने नई दर्जाबंदी जारी कर दी है और UET जो है इसमें दुनिया की 205 बेहतरीन जामियात में सब्जेक्ट के एतबार से शामिल हो गया। UET लाहौर QS वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग बाय सब्जेक्ट में भी शानदार कारदगी हासिल की है। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के मैदान में UET ने 31 मकामात की बेहतरी के साथ 205वीं पोजीशन हासिल की है। रवां बरस UET इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में 250 से 201 नंबर पर रहा है। इसी तरीके से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में UET 251 से 300 मकाम पर रहा है। कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन सिस्टम में UET 401 से 450वें नंबर पर रहा है। रियाजी के डोमेन में UET ने गुज़िश्ता हद जो 451 से 500 बरकरार रखी है। UET ने बिजनेस एंड मैनेजमेंट स्टडीज में 551 से 600 की रैंकिंग हासिल की है। फिजिक्स और फल्कियात में भी गुज़िश्ता बरस की तरह 601 से 675 की रैंकिंग पर UET रहा है। ये कामयाबी UET के तमाम स्टेक होल्डर्स की मेहनत का नतीजा है, ये कहना है वाइस चांसलर का। हमारे असातिज़ा, तलबा और इंतज़ामी ऑफिसर्स ने मिलकर इस कामयाबी को मुमकिन बनाया है। UET तरक्की की राहों पर इस तरह गामजन रहेगी। अगले बरस UET की आलमी रैंकिंग में मजीद बेहतरी और ऊंचा मुकाम हासिल करना हमारी